ये वाला जो ऑर्डर है ये मुझे तकरीबन 4 से 5 दिन के बाद रिसीव हुआ है, और अभी जो कुछ ऑर्डर्स हैं मेरे जो क्यू में पड़े हुए हैं, एक ऑर्डर जो है वो मेरा गलत एड्रेस पुराना साहिवाल वाला एड्रेस था वहाँ पे रिसीव हुआ है, लेकिन वो मुझे रिसीव हो चुका है। और एक ये चीज़ है, अभी मुझे नहीं पता इसके अंदर क्या होगा, तो इसको खोल के चेक कर लेते हैं कि इसके अंदर क्या है। मेरे ख्याल से इसके अंदर या तो कैमरा की बैटरी होगी, और दूसरा मैंने एक बैंड ऑर्डर किया हुआ था या वो होगा। ये फोकस वगैरह का इशू बनता है, ये मैं हाथ साइड पे कर लेता हूँ। अभी मुझे इसका एग्जैक्ट नहीं पता कि इसको किस तरह से ठीक किया जा सकता है, लेकिन मुझे लगता है कि मेरा हाथ करीब है तो ये पीछे वाले को ब्लर कर देगा, और अगर मैं हाथ साइड पे कर लेता हूँ तो ये उसको फोकस करेगा। बाय द वे, ये जो अनबॉक्सिंग है ये इस वीडियो का पार्ट नहीं थी, ये मैंने कुछ देर पहले ही रिसीव किया है। ये मैंने ऑर्डर किया था कुछ दिन पहले, कैमरा एसेसरीज के लिए बैग ऑर्डर किया था, और वो साइज़ में थोड़ा छोटा था और वो मैंने रिटर्न कर दिया। अब क्या होता है कि अगर आपको चीज़ गलत भी निकल आती है, ठीक है, तो आप उसको रिटर्न कर सकते हो। उनकी पॉलिसीज़ में है कि आप उसको रिटर्न कर सकते हो। जो बंदा लेके आया उसी बंदे के थ्रू, या उनके ऑफिसेज होते हैं, आप उनके थ्रू उनको वापस कर सकते हो। मैंने एक किया था, और उसके बाद उसके जो पैसे थे वो आपके दराज वॉलेट में आ जाते हैं, और दराज वॉलेट से आप ऑनलाइन परचेज़ अगेन कर सकते हो। ये मामला थोड़ा सिक्योर हो गया है अब, मतलब कि अगर चीज़ अच्छी या ख़राब आपको रिसीव होती है तो आप उसको रिटर्न कर सकते हो। तो चलो अब इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं, देखते हैं इसके अंदर से क्या निकलता है। अब बिल्ली का बच्चा तो इसके अंदर से निकलने से रहा। अब मुझे इस बात की समझ नहीं आती कि ये चीज़ें क्यों रखी जाती हैं। वैसे गोरे इसको पढ़ते होंगे, हमारा पढ़ने के साथ ना तो पहले कभी काम रहा है ना अब है, इसको क्या करना है। वैसे पढ़ लेंगे अगर इंग्लिश में लिखा होगा, लेकिन ये चाइनीज़ लिखी हुई है इसके ऊपर, इस साइड पे इंग्लिश लिखी हुई है, पढ़ लेंगे इसको। खैर इसको परे करो। अभी ये वाली जो असल चीज़ है, ये इसकी चार्जिंग लीड, ये इसका डायल, इसको डायल कहते हैं, ये पता नहीं क्या कहते हैं, आहिस्ता आहिस्ता पता चल जाएगा। उई, ये वाइब्रेट कर रहा है, इसके ऊपर हेलो लिखा हुआ है। मैंने इसको उठाया है, उसने उसी वक्त वाइब्रेट किया है। इसको फोकस करो यार, नहीं फोकस कर रहा। ये और ये इसका एक्चुअल ब्रेसलेट है। इसके फ़ायदे काफ़ी ज़्यादा हैं, लेकिन मैं इसको यूज़ करके आपको नेक्स्ट किसी वीडियो में बताऊंगा। तो ये हमने ऑर्डर किया था, ये मुझे कैमरा की बैटरी लगी थी वैसे, एक वो चीज़ है, एक मैंने डोर मैट जो है वो ऑर्डर किए हुए हैं। चलो खैर वीडियो के ऊपर आते हैं। आजकल लाइट ने थोड़ा सा तंग करना शुरू किया है, अभी अभी आई है तो ये थोड़ा सा माहौल बना हुआ है। तो बात मैं ये करना चाह रहा था कि हम में से बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट होते हैं जो ग्रेजुएशन करने के बाद लाहौर, कराची या इस तरह के शहरों में इंटर्नशिप पे जाते हैं। हमारा इंटर्नशिप का एक्सपीरियंस कुछ है जो हम आपके साथ शेयर करना चाहते हैं। तो ये बात शुरू होती है 2019 से। मैंने 2019 में अरफा करीम IT पार्क से मैंने सर्टिफिकेशन कंप्लीट की थी, और उसके बाद जो हर स्टूडेंट है वो इंटर्नशिप के लिए या जॉब के लिए अप्लाई करता है। तो डेफिनेटली जब सर्टिफिकेशन करो तो उसके बाद आपको इंटर्नशिप करने की ज़रूरत पड़ती है, और मैंने डिफरेंट कंपनीज़ के अंदर इंटर्नशिप के लिए अप्लाई किया। तो तकरीबन 2 मंथ बाद मुझे एक कंपनी का रिस्पांस आया, कंपनी का मैं नेम नहीं लेना चाहूँगा, और वहाँ पे मेरा जो पहला इंटरव्यू था वो किया गया, और उसको एज अ डिजिटल मार्केटिंग कंपनी के नाम से जानते थे वहाँ पे, लाहौर में है कहीं पे। और वहाँ पे मैंने एज अ जो डिजिटल मार्केटर है वहाँ पे मैंने ज्वाइन किया। वो तकरीबन 3 महीने का मेरा टाइम पीरियड था जो मैंने पूरा करना था। और सबसे जो बड़ी गलती मैंने उस टाइम पे की थी वो ये थी कि कंपनी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड करती है। सबसे पहले यहाँ पे एक जो चीज़ सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है वो ये है कि अगर आप किसी कंपनी में एज अ एम्प्लॉय ज्वाइन करते हो, आप एज अ डिजिटल मार्केटर हो, आप एज अ सॉफ्टवेयर इंजीनियर हो, या कुछ भी है, आप जब भी ज्वाइन करते हो तो वहाँ पे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट देने से पहले कंपनी का पोर्टफोलियो चेक कर लें कि ये कंपनी किन किन प्रोजेक्ट के ऊपर काम कर चुकी है और किन किन प्रोजेक्ट्स के ऊपर ये काम कर रहे हैं। मोस्टली कंपनीज ये चीज़ें शेयर नहीं करती, लेकिन कंपनी की कोई ना कोई वेबसाइट तो होगी ना, वहाँ से जाके चेक कर लें कि अपनी उसकी क्वालिटी किस तरह की है, अपनी कोई क्वालिटी वर्क हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो वहाँ से आपको पता चल सकता है कि कंपनी जो है वो ठीक तरीके से काम कर रही है या नहीं कर रही। मतलब कि इनकी अपनी जो वेबसाइट्स रन हो रही हैं
وہ ٹھیک رن ہو رہی ہیں, جو ان کی اپنی اپلیکیشنز ہے وہ ٹھیک رن ہو رہی ہیں یا نہیں ہو رہی ہیں. اینڈ دا سیکنڈ تھنگ کہ ان کے ریویوز چیک کر لیا کریں. میں نے آؤٹ آف لاہور بھی ایک انٹرویو دیا تھا, وہاں پہ انہوں نے فار SEO جو ان کی ویب سائٹ ہے ان کی SEO کے لیے انہوں نے لوکل SEO کے لیے ریویوز وہاں پہ ایڈ کروائے ہوئے تھے. اور جب میں انٹرویو دینے گیا تو آفس میں تقریباً 4 سے 5 لوگ بیٹھے ہوئے تھے. تو اس طریقے سے بھی یہ کام ہو جاتا ہے. اینڈ دا سیکنڈ تھنگ کہ بہت ساری اچھی کمپنیز ہیں, مطلب کہ جن کمپنیز کا آپ کو کنفرم ہے کہ یہ اچھا کام کروا رہے ہیں یا یہ اچھی کمپنیز ہیں, وہاں پہ آپ اپنے ڈاکیومنٹ سبمٹ کروا سکتے ہو. اگر وہاں پہ کسی قسم کا کوئی مسئلہ ہوتا ہے تو کمپنی وہاں سے یہاں تک آ ہی نہیں سکتی ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ لاہور کے اندر بہت ساری ایسی کمپنیز ہیں جو اپنے اپنے گھروں کے اندر سافٹ ویئر ہاؤسز چھوٹے چھوٹے بنا کے رکھے ہوئے ہیں. ڈیفینیٹلی ان میں سے بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو اچھا کام کر رہے ہیں. وہی بات ہے کہ کمپنیز کے پہلے پورٹ فولیو چیک کر لیں کہ وہ کام ٹھیک طریقے سے کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے ہیں. آپ کو وہاں پہ کچھ سیکھنے کو ملتا ہے یا نہیں ملتا ہے. اس میں 3 چیزیں سب سے زیادہ ضائع ہوتی ہیں. آپ کا ایک تو ٹائم ضائع ہوتا ہے اسٹوڈنٹ کا, اگر آپ کسی غلط جگہ پہ جا کے اپنے ڈاکیومنٹ سبمٹ کروا دیتے ہو, ٹھیک ہے, آپ کا ٹائم ضائع ہوتا ہے, آپ کا پیسہ ضائع ہوتا ہے اور آپ کی انرجی ضائع ہوتی ہے. ٹائم واپس نہیں آ سکتا, پیسہ ہو جائے گا اور انرجی بھی واپس نہیں آئے گی. تو یہ نہ ہو کہ آپ کسی ایسی جگہ پہ جا کے پھنس جاؤ, وہاں سے آپ ایک فیلڈ سے فیڈ اپ ہو کے دوبارہ سے پھر سے واپس آ جاؤ کہ بھائی اس فیلڈ کے اندر کچھ نہیں پڑا ہوا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ بہت ساری ایسی جگہوں پہ جا کے اس کو پہلے ٹیسٹ کر لیں. اس حساب سے اوریجنل ڈاکیومنٹ خاص کر جہاں پہ ریکوائرڈ ہوں اس کو اچھے طریقے سے ویریفائی کر لیں کہ یہاں پہ کام کس طریقے کا ہو رہا ہے, آپ کو یہاں سے کچھ سیکھنے کو ملتا ہے یا نہیں ملتا ہے. میرے آلموسٹ اس چیز کے اندر 6 سے 8 مہینے بالکل ضائع ہوئے ہیں. میں نے ایک کمپنی میں جہاں پہ میں نے کام کیا تھا اس کے اندر بالکل یہی سسٹم تھا, اوریجنل ڈاکیومنٹ آپ سبمٹ کروا دو اور اس کے بعد آپ کہیں پہ جا نہیں سکتے. میرے دوست تھے کچھ, ان کے بھی ڈاکیومنٹ جو ہیں وہ ضائع ہو گئے, وہ ابھی تک کمپنی میں پڑے ہوئے. رزلٹ کارڈ تھے, ڈگریز نہیں تھیں, اتنا شکر ہے ڈگریز نہیں تھیں. لیکن میں اس کمپنی کا نام مینشن نہیں کرنا چاہوں گا, لیکن کم سے کم آپ ان اسٹوڈنٹس کا خیال کریں, ان اسٹوڈنٹس کے ٹائم کا خیال کریں کہ ان اسٹوڈنٹس کا ٹائم ویسٹ ہو رہا ہے. اور جب ایسی فیلڈ کے اندر آپ 3 مہینے 4 مہینے یا 5 مہینے کام کرتے ہو اور کام کرنے کے بعد جب آپ اپنا محاسبہ کرتے ہو کہ میں نے اس ٹائم پیریڈ کے اندر کیا کچھ سیکھا ہے, اور جب وہ کچھ نہیں دیتا تو پھر جو ہے نا بدتمیزیاں ہوتی ہیں, کافی سارے کام ہوتے ہیں جو چیزیں ہم سے بھی ہوئیں, یہ بات نہیں ہے, اور ہم پھر وہاں سے لیفٹ کر کے آگے. تو بیسکلی جو مقصد ہے میرا اس ویڈیو بنانے کا یا اپنا ایکسپیرینس شیئر کرنے کا کہ 6 سے 7 مہینے ضائع کرنے سے پہلے کمپنی کو ویریفائی کر لو. خاص کر وہ اسٹوڈنٹ جو لاہور میں انٹرنشپ کے لیے جاتے ہیں, خاص کر وہ لوگ جو بالکل نیو ہیں لاہور کے اندر, یا لاہور میں بھی بہت سارے ایسے اسٹوڈنٹ ہیں جو لاہور میں رہتے ہوئے بھی باہر نہیں نکلتے. تو اس طریقے کی جو چیزیں ہیں وہ ایک کمپنی میں ایک جاب جوائن کرنے سے پہلے یا انٹرنشپ جوائن کرنے سے پہلے آپ کنفرم کر لیا کریں, کیونکہ ٹائم بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے, پیسہ اس سے بھی زیادہ امپورٹنٹ ہوتا ہے. کیونکہ ٹائم کے ساتھ ساتھ اگر آپ کا پیسہ بھی ویسٹ ہو رہا ہے تو یہ تو پھر سارا کچھ ہی ضائع ہو رہا ہے نا, تو انرجی تو ڈیفینیٹلی ساتھ ساتھ ضائع ہو رہی ہے. تو یہ چیزیں ساتھ ساتھ کنفرم کر لیا کریں کہ میں ایک کمپنی میں کام کے لیے جا رہا ہوں تو یہ کمپنی کس طریقے سے کام کر رہی ہے, ان کی پورٹ فولیوز کیا ہیں, ان کی پرائرٹیز کیا ہیں. تو آئی ہوپ اس ویڈیو میں آپ کو کچھ نہ کچھ ہیلپ ملی ہو, کچھ آپ کو ایسے ہنٹ ملے ہوں کہ آپ کسی کمپنی میں جاتے ہو, وہاں پہ ڈاکیومنٹس ریکوائرڈ ہیں تو وہاں پہ دھیان سے جائیے. اور بیسٹ آف لک فار یو. ایٹ دا اینڈ میں بتانا چاہتا ہوں میں نے اسپیسیفکلی کسی کمپنی کو ٹارگٹ نہیں کیا ہے, میں صرف ایک اپنا ایکسپیرینس جو ہے وہ ایک ویڈیو کے اندر شیئر کرنا چاہتا تھا. بہت سارے اور بھی ایکسپیرینس ہیں جو میں شیئر نہیں کرنا چاہتا یہاں پہ, لیکن ایک گائیڈ ہے اور کچھ میرے اپنے ایکسپیرینسز. ہوپ سو آپ نے اس میں سے کچھ نہ کچھ نکالا ہوگا, کچھ ہنٹ ہوں گے, کچھ پوائنٹ ہوتے ہیں وہ مائنڈ پہ نوٹ کر لیجیے. جب بھی آپ باہر نکلتے ہو جاب کے لیے یا انٹرنشپ کے لیے تو ان چیزوں کو لازمی چیک کریں.